मुल्क को बहरानों से निकालने वाले नवाज शरीफ 4 साल बाद वतन वापस पहुंच गए। इस्तकबाल के लिए फैसलाबाद डिवीजन से लीगी रहनुमाओं की क़यादत में काफ़िले लाहौर पहुंच गए। लीगी मतवालों के काफिलों पर पार्टी परचमों की बहार, कारकुनान पुरजोश। नून लीग का मीनार पाकिस्तान पर बड़ा सियासी पावर शो। नवाज शरीफ जलसे से खिताब करेंगे, मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए नया लाहे अमल भी देंगे। मीनार पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून का जलसा, कायद के भरपूर इस्तकबाल के लिए अवाम का जम खफीर। फैसलाबाद से लीगी रहनुमा आबिद शेर अली, चौधरी शेर अली, मियां ताहिर जमील की क़यादत में काफिले फैसलाबाद से लाहौर के लिए रवाना हुए। रवानगी से कबल बकरों के सदके आबिद शेर अली ने कहा कि कायद की वापसी हमारे लिए ईद जैसी है। नवाज शरीफ आज नया लाहे अमल देंगे। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इज्तिमा इंशाअल्लाह ताला आज मीनार पाकिस्तान में होगा। मीनार पाकिस्तान पर मोहम्मद नवाज शरीफ मुल्क को अगला लाहे अमल देंगे, मईशत की बहाली का पैगाम देंगे और पाकिस्तान को इंशाअल्लाह ताला 2017 वाला पाकिस्तान। नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए मुख्तलिफ शहरों से काफिलों की लाहौर आमद। साबिक अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली राजा रियाज की लाहौर रवानगी से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा आज गरीब अवाम का मसीहा आ रहा है। मियां नवाज शरीफ की आमद से मुल्क में खुशहाली आएगी। जादू की छड़ी आपने 2013 में देखी नहीं? 2017 में मुल्क के क्या हालात थे? मोटरवे किसने बनाई? एटम बम का धमाका किसने किया? बिजली के कारखाने किसने लगाए? लोड शेडिंग किसने ख़त्म की? माशी लिहाज से पाकिस्तान को किसने मजबूत किया? रोटी का उस वक्त क्या रेट था? तमाम दहशतगर्दी को किसने ख़त्म किया? वो सब कुछ ख़त्म हुआ है, उसी छड़ी से ख़त्म हुआ है। अब फिर वही छड़ी चलेगी और इंशाल्लाह गरीबों के मसाइल हल होंगे। मियां नवाज शरीफ की 4 साल बाद वतन वापसी पर लीगी मतवाले पुरजोश। नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए अमीन भट्ट और आजम मजीद गुज्जर की सरबराही में काफिले रवाना हुए। शेख बिलाल यूसुफ की क़यादत में भी रैली लाहौर की तरफ गामजन हुई। कायद नून लीग मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की आमद से अंधेरे खत्म हो जाएंगे, पाकिस्तान तरक्की करेगा। लीगी रहनुमाओं और कारकुनान का जोशो जज्बा, कहा पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल वापस आया है। ख्वाजा मोहम्मद रिजवान, साबिक लीगी MPA मेहर हामिद रशीद और चौधरी फ़कीर हुसैन डोगर के काफिले मीनार पाकिस्तान जलसे में शिरकत के लिए पहुंच गए। कारकुनान का कहना था कि कायद का तारीखी इस्तकबाल करेंगे। हम इंशाअल्लाह ताला अपने कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का मीनार पाकिस्तान इस्तकबाल के लिए यहाँ से रवां दवा होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अवाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए इंतहाई पुरजोश हैं और हमने जो अपनी तैयारियां की थी वो इंतहाई कम पड़ गई हैं। दोस्त इतने ज़्यादा हो गए हैं और स्पेशली हमने इस दरमियान में सिर्फ अपनी मीटिंग्स की हैं, अपने दोस्तों को सिर्फ ये गाइडलाइन दी है कि हमने लाहौर कैसे जाना है। ये जो अवाम यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये मियाँ नवाज शरीफ से मोहब्बत करने वाले लोग यहाँ पर हैं और वो ये समझते हैं कि मियाँ साहब की आमद से जब भी वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ साहब बनते हैं तो मुल्क में खुशहाली आती है, मुल्क में महंगाई ख़त्म होती है, इंटरनेशनल लेवल पे तल्लुकात बेहतर होते हैं और मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, मुल्क में जो डेवलपमेंट के काम बहुत ज़्यादा होते हैं। कायद का इस्तकबाल, साबिक लीगी MPA राना अली अब्बास के डेरे से काफिला रवाना हुआ। फैसलाबाद से साबिक MPA मलिक मोहम्मद नवाज, डॉक्टर मुनव्वर फयाज की क़यादत में काफिले की रवानगी। उधर कमालिया में साबिक MNA चौधरी असदुर रहमान और पीर कुतुब अली बाबा की क़यादत में काफिले की लाहौर आमद। जलावाला से साबिक MNA मलिक नवाब शेर वसीर की क़यादत में कारकुनान लाहौर पहुंचे। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वतन वापसी। सिटी सदर नून लीग फैसलाबाद शेख एजाज की क़यादत में काफिला लाहौर पहुंचा। शेख एजाज का कहना था कि कौम की उम्मीदें मियां नवाज शरीफ से वाबस्ता हैं। आज भरपूर इस्तकबाल से पाकिस्तान को तरक्की की राहों पर ले जाएंगे। फैसलाबाद में मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी पर इस्तकबाल के लिए रैली, क़यादत मुस्लिम लीग नून विमेन विंग सदर डॉक्टर नजमा अफजल ने की। लेबर विंग और मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन की भी रैली। सदर नून लीग लेबर विंग तौसीफ नवाज ने क़यादत की।
میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے سمندری سے قافلوں کی روانگی، کارکنان پرجوش، ترانے اور ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے۔ عمار اسلم، چودھری اسلم گجر، میجر ریٹائرڈ اکرم بھی شریک ہوئے۔ آر پی او فیصل آباد ڈاکٹر عابد خان کی زیر صدارت اہم میٹنگ، سنگین مقدمات میں پیش رفت اور لا اینڈ آرڈر پر اقدامات کا جائزہ۔ سی پی او محمد علی ضیاء کی شرکت، جھنگ، توبہ ٹیک سنگھ اور چنیور کے ڈی پی او بذریعہ ویڈیو لنک شریک ہوئے۔ ضلعی سربراہان کی سنگین مقدمات کی پیش رفت پر اقدامات سے متعلق بریفنگ۔ آر پی او کا کرائم کنٹرول کرنے، سیکیورٹی مزید سخت کرنے کا حکم۔ غیر قانونی مقیم افغانیوں کا معاملہ، ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب احمد رضا کی زیر صدارت اہم اجلاس، کمشنر آر پی او ڈپٹی کمشنر کی بذریعہ ویڈیو لنک شرکت۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری کی ہر ضلع میں غیر قانونی مقیم افراد کو ہولڈنگ ایریا میں رکھنے کی ہدایات۔ جنگ کے سرکاری ہسپتالوں میں ادویات کا فقدان بڑھنے لگا، ڈائیالسس کے مریض بے یار و مددگار۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں ہائپرین انجیکشن نایاب ہو گیا، مریض مہنگے داموں اسٹور سے ادویات خریدنے پر مجبور ہو گئے۔ فیصل آباد میں نشاط آباد پل ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سڑک بھی خستہ حال۔ محکمہ میونسپل کارپوریشن کسی بڑے حادثے کی منتظر، ناقص مٹیریل کے استعمال سے پل زیادہ دیر تک نہ چل سکا۔ کراچی جانے والے مسافروں کے لیے اہم خبر، ریلوے اسٹیشن پر رش بڑھ گیا، ملت اور پاکستان ایکسپریس میں بکنگ فل۔ اسٹیشن انتظامیہ نے 29 اکتوبر تک دونوں ٹرینوں کی بکنگ بند کر دی۔ فیصل آباد کی ضلعی انتظامیہ کے افسران نے کھیلوں سے منہ موڑ لیا، کرسن کمپلیکس کا اسکواش ہال بھوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگا، اسکواش ہال میں کھلاڑی کھیلنے کے منتظر۔ گورنمنٹ کالج فار گرلز حویلی بہادر شاہ جنگ کے لیے 2 کروڑ 42 لاکھ کے فنڈز درکار، محکمہ بلڈنگ نے ڈائریکٹر کالجز فیصل آباد سے فنڈز مانگ لیے۔ محکمہ کوآپریٹو کی بلڈنگز کی تعمیراتی کاموں کی اسکیم، ریسرچ آفیسر نے عمارتوں کی بحالی کا تخمینہ لاگت PC1 طلب کر دیا، ڈپٹی رجسٹرار سے درکار فنڈز کی تفصیلات بھی مانگ لی۔ ٹوبہ میں جماعت اسلامی کی ضلعی قیادت کا اجلاس، سیاسی اور انتخابی امور کا جائزہ لیا۔ سردار ظفر حسین نے کہا عوام نے سب کو آزما لیا، ایک موقع جماعت اسلامی کو بھی دے دیں۔ ضلعی قیادت نے نائب امیر کو فلسطین فنڈ کے لیے 5 لاکھ روپے جمع کرائے۔ جنگ کے کانسٹیبل شاہ محمد کی بیٹی پاک آرمی میں 2nd لیفٹیننٹ منتخب، ڈی پی او ملک طارق محبوب کی جانب سے حوصلہ افزائی، شاہ محمد کو تعریفی سرٹیفکیٹ اور بیٹی کو گلدستہ پیش کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ٹوبہ میں اسپیچ تھراپی کا آغاز، اسپیچ تھراپسٹ ڈاکٹر ارشیا نیاز کا کہنا تھا کہ مریض صبح 8 سے 2 بجے تک اسپیچ تھراپی کے لیے ہسپتال آ سکتے ہیں۔ شورکوٹ ٹی ایچ کے ہسپتال میں خصوصی افراد کو رجسٹریشن سرٹیفکیٹ دینے کے لیے اسسمنٹ بورڈ کا انعقاد، ڈاکٹر فہد مقبول، ڈاکٹر محمد افنان، ڈاکٹر ظفر علی ملک، سہیل آرتھر کی شرکت۔ بورڈ میں 100 سنسدار جنگ میں اپنی نوعیت کا پہلا پروڈکشن سینٹر قائم، ڈپٹی کمشنر ڈویژنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر مزمل جان نے افتتاحی فیتا کاٹا۔ قطر چیریٹی سوشل ویلفیئر کے تعاون سے بننے والے سینٹر کو 17 جدید مشینیں دی گئیں۔ زرعی ماہرین نے گندم کی کاشت 1 نومبر سے کرنے کی ہدایت کر دی، کہتے ہیں فصل کو بہتر طریقے سے نشو و نما کا موقع ملے گا، زیادہ سردی سے قبل پیداوار بہتر ہو سکے گی۔